पाक भारत जंग 350% टैरिफ आयद करने की धमकी से रोकी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर पाक भारत जंग रोकने का क्रेडिट ले लिया। कहा, पाकिस्तान और भारत एटमी जंग के करीब थे। मैंने कहा, जंग नहीं रोकेंगे तो मैं टैरिफ लगाऊंगा और अमरीका के साथ तजारत नहीं कर सकेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सूडान जंग के खात्मे के लिए भी जल्द काम शुरू करने का ऐलान। कहा, सऊदी वली अहद की दरख्वास्त पर सूडान तनाज़े पर काम शुरू करेंगे। लाहौर में फ़ज़ाई आलूदगी बरकरार। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में तीसरे नंबर पर। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 205 रिकॉर्ड। गुजरांवाला और बहावलपुर की फ़ज़ा भी मुज़र सेहत। आंखों और जल्द की बीमारियां बढ़ने लगी। डॉक्टर्स ने खबरदार कर दिया। माहिरीन की शहरियों को मास्क लगाकर घरों से निकलने की हिदायत। भारत के खिलाफ पाकिस्तान की फतह, अमरीका का ऐलान। अमरीकी कांग्रेस की रिपोर्ट ने भारत की पाकिस्तान के हाथों हजीमत की दास्तान बयान कर दी। पाक फौज ने 109 भारतीय मिलिट्री अहदाफ को निशाना बनाया। 4 रोजा जंग में भारत को खूब फेंटा लगाया। पाकिस्तान ने चीनी हथियारों की मदद से राफेल गिराए। पहली बार HQ-9 मिसाइल डिफेंस सिस्टम इस्तेमाल हुआ। PL-15 एयर टू एयर मिसाइल्स जेट 10 लड़ाका तैयारे जंग में इस्तेमाल हुए। मार्का हक के बाद इंडोनेशिया ने राफेल की खरीदारी रोक दी। अमरीकी कांग्रेस की तहलका खेज रिपोर्ट पर भारत में सफे मातम बिछ गई। गोदी मीडिया को सांप सूंघ गया। पाक चीन दोस्ती से भारत खौफजदा। अमरीकी कांग्रेस की रिपोर्ट ने दुश्मन पर बिजलियां गिरा दी। रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने 2024 और 2025 में पाकिस्तान के साथ अस्करी ताउन को बढ़ाया। चीन पाकिस्तान को मजीद जदीद हथियार देगा। पाकिस्तान को 5th जनरेशन J-35 लड़ाका तैयारे और KJ-500 एयरक्राफ्ट मिलेंगे। बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी पाकिस्तान को मिलेगा। ट्रंप ने 60वीं बार कह दिया, पाक भारत जंग उसने रुकवाई। भारतीय कांग्रेस के रहनुमा जयराम रमेश वजीर आजम मोदी पर फट पड़े। बोले, मोदी ट्रंप के सामने भीगी बिल्ली बना हुआ है, मुकम्मल खामोश है। भारतीय वजीर आजम गलती से भी कभी सच नहीं बोलता। ट्रंप को जवाब देना चाहिए। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश ने एयर इंडिया का भट्टा बिठा दिया। एयर इंडिया को 4000 करोड़ भारतीय रुपए का नुकसान। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश से भारतीय एयरलाइन तवील रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर। एयर इंडिया का चीन की फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने के लिए हुकूमत से रजू। पाकिस्तान ने भारत के लिए फ़ज़ाई हदूद की बंदिश में 23 दिसंबर तक तौसीह कर दी। अमेरिका में गैर कानूनी मुकीम और जराइम में मुलविस 200 भारतीय शहरी डिपोर्ट होने वाले भारतीयों में बदनाम जमाना गैंगस्टर अनमोल बिश्नोई भी शामिल। अनमोल बिश्नोई भारत में कैद गैंग लीडर लॉरेंस बिश्नोई का छोटा भाई। बिश्नोई गैंग के खिलाफ संगठ सिद्धू मूसेवाले के कत्ल की तहकीकात जारी। अदाकार सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग में भी मुलविस। अरशद नदीम छा गए, एक और गोल्ड मेडल जीत लिया। रियाज में इस्लामी यकजहती गेम्स में मुसलसल दूसरी बार कामयाबी के झंडे गाड़ दिए। अरशद नदीम ने जैवलिन थ्रो के फाइनल में सबसे लंबी 83.05 मीटर थ्रो की। पाकिस्तान के यासिर सुल्तान ने सिल्वर का तमगा हासिल किया। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की अरशद नदीम और मोहम्मद यासिर को मुबारकबाद। इलेक्शन कमीशन ने वजीर आला KP सुहेल आफरीदी के बयान पर नोटिस ले लिया। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हवेलियां जलसे में सरकारी मुलाजमीन से मुतालिक धमकी आमेज अल्फाज पर नोटिस लिया है। इलेक्शन कमीशन ने आज सुबह 11:30 बजे अहम इजलास तलब कर लिया। काम मेहनत से होता है, जादू टोने से नहीं। मुखालिफिन भी मानते हैं तरक्याती काम सिर्फ नून लीग करती है। लोग कहते हैं नवाज शरीफ की हुकूमत आती है तो मुल्क तरक्की करता है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का तकरीब से खिताब। कहा, कई साल में पहली बार स्मोक की सूरत हाल में बेहतरी आई। सुथरा पंजाब की पूरी टीम सुबह साफ कर रही है। हरासानी रोकने के लिए नया निज़ाम ला रहे हैं। रावलपिंडी में इलेक्ट्रिक बस मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। मौसमियाती तब्दीली के हवाले से मरबूत मनसूबा साजी की जाए। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मौसमियाती तब्दीली पर कलील मुद्दती मनसूबा मंजूर कर लिया। मनसूबा आइंदा मानसून के पेश नजर बनाया गया।
وفاقی وزیر مصدق ملک کے اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ، کہا آئندہ مانسون 26% زیادہ شدید ہوگا، آبی گزرگاہوں پر تجاوزات ختم کرنا ہوں گی۔ خیبر پختونخوا میں فورسز نے 3 مختلف کارروائیوں میں 4 خارج ٹھکانے لگا دیے۔ کارروائیاں سپین وام، ذاکر خیل اور ڈیرہ اسماعیل خان میں خفیہ اطلاع پر عمل میں لائی گئی۔ آپریشنز کا مقصد دہشت گردوں کے نیٹ ورک کو کمزور کرنا اور عوام کی حفاظت کو یقینی بنانا ہے۔ ISPR کا 2 ٹوک پیغام۔ کراچی ڈیفنس فیز 5 کے فلیٹ سے پھندا لگی لڑکی کی لاش ملنے کا واقعہ، متوفیہ زینب نارووال کی رہائشی تھی اور 1 ماہ قبل شادی ہوئی تھی۔ لڑکی کے والد کی مدعیت میں مقدمہ درج، اب تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی۔ کراچی میں بھتہ خور بے لگام ہو گئے، منگو پیر میں ماربل فیکٹری کے مالک کو 10 کروڑ روپے بھتے کی پرچی موصول۔ بھتہ خوروں کی جانب سے غیر ملکی نمبروں کے استعمال کے انکشاف، معاملے پر پولیس حرکت میں آ گئی، مقدمہ بھی درج کر لیا۔ اسرائیل کی غزہ جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری، غزہ سٹی اور خان یونس میں فضائی حملے، مزید 25 فلسطینی شہید، شہداء میں ایک ہی خاندان کے 5 افراد بھی شامل۔ لبنان میں بھی اسرائیلی فوج کی جانب سے جنگ بندی کی خلاف ورزیاں، اسرائیلی حملوں میں 14 افراد جاں بحق، سور شہر میں ایک عمارت کو فضائی حملے سے مکمل تباہ کر دیا۔ امریکی اور سعودی کمپنیوں میں $270 ارب کے معاہدے، ڈونلڈ ٹرمپ کا امریکہ سعودی بزنس فورم سے خطاب، کہا امریکہ دنیا کی سب سے کامیاب معیشت بن چکا، سعودی عرب نان نیٹو اتحادی اور محمد بن سلمان بہترین شخصیت ہیں، ایران کے ساتھ بھی جوہری معاہدہ کیا ہو سکتا ہے، سعودی ولی عہد کا امریکہ کے ساتھ تجارتی تعاون بڑھانے کا عزم۔ وزیراعظم کا ٹرائی نیشن سیریز میں شریک کرکٹ ٹیموں کے اعزاز میں ظہرانہ، شہباز شریف نے پاکستان، سری لنکا اور زمبابوے کی ٹیموں کا جذبہ، مہارت اور لگن قابل ستائش قرار دیا، کہا پاکستان میں مسلسل کرکٹ ہو رہی ہے، ایونٹس کا انعقاد امن کا ثبوت ہے۔ ظہرانے میں چیئرمین PCB محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی شرکت، سری لنکن اور زمبابوے کی ہائی کمشنرز بھی موجود تھے۔ پاکستان سپر لیگ اور بھی بڑی، گلگت اور فیصل آباد کے ناموں سے 2 نئی ٹیموں پر اتفاق کر لیا گیا، اگلے 10 برس کے لیے گلگت اور فیصل آباد PSL میں شامل ہوں گی، سیالکوٹ، مظفر آباد، راولپنڈی اور حیدرآباد کے نام ریس سے باہر۔ آج دنیا بھر میں گینیز ورلڈ ریکارڈز ڈے منایا جا رہا ہے، ایک ایسا دن جو انسان کی ہمت، لگن، تخلیق اور غیر معمولی صلاحیتوں کا جشن ہے۔ یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اگر ارادہ مضبوط ہو تو کوئی بھی حد، کوئی بھی مشکل اور کوئی بھی منزل ناقابل رسائی نہیں۔ کراچی میں عالمی ثقافتی میلے کی رنگینیاں عروج پر، ورلڈ کلچر فیسٹیول کا 19واں روز، ایشیا پیسیفک فلموں کی نمائش، شاندار محفل موسیقی نے رنگ جما دیا۔